बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने सब सुनने वालों को आपा का सलाम। आज आपा बहुत अच्छा मौजू लेकर आई है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का मौजू है मुसलमान घरानों की रिवायत बरकरार रखने का तरीका। आज हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हमारे घरानों खानदानों की रिवायत खत्म होती जा रही हैं, जो बड़े अफसोस की बात है। पहले से मुराद 20-25 साल पहले का ज़माना देख लें। हर घर में अपनी रिवायत, उसूल, तौर तरीके होते थे। ख़ानदान के बुज़ुर्गों, बड़ों की बात का पास रखते थे। उनके हुक्म के बगैर कोई बड़ा फैसला नहीं करते थे। ख़ानदान में कोई मुसीबत या परेशानी आती थी तो सब मिलकर एक दूसरे का साथ देते थे, एक दूसरे को मदद करते थे। दादा दादी, माँ बाप, सबका एक मकाम था। घर में एक डिसिप्लिन नज़र आता था। आने जाने, मिलने जुलने के औकात मुकर्रर थे। मगरिब के बाद बाहर बिला ज़रूरत जाना बुरा समझते थे। खाने के औकात थे, सब मिलकर खाना खाते थे, बरकत होती थी। और अगर किसी को कोई मशवरा या ज़रूरी बात करनी हो तो सब दस्तरखान पर मौजूद होते थे, बात हो जाती थी। घर के बड़ों का एक मकाम था। शादी ब्याह के फैसले तक बड़े किया करते थे और उसमें सबकी भलाई होती थी। वो अपने तजर्बे से बहुत कुछ सीखकर फैसला करते थे। सारी जिंदगी कोई शिकायत नहीं होती थी। खानदान में कोई कमज़ोर हो या उसकी माली पोजीशन कमज़ोर हो तो खामोशी से उसकी मदद करते थे और बहन भाइयों को बिठाकर बताते थे कि तुम्हारा भाई या बहन मुश्किल में है तो इसका साथ दो, कि तुम्हारा फर्ज है। और इस तरह घर की बात घर तक में ही रहती थी और अल्लाह ताला बरकतें भी देता था और सब एक दूसरे के दुख सुख में साथ देते थे। हमारा ख़ानदानी निज़ाम बहुत मजबूत और खुशहाल होता था। माएँ बच्चों की बहुत अच्छी तरबियत करती थीं। अक्सर माँओं की तालीम याफ्ता नहीं होती थीं, लेकिन समझ बूझ और दूरंदेशी से काम लेती थीं और बच्चों को बचपन से ही अच्छे अखलाक, अच्छी बुरी आदत के बारे में बताती थीं। माँ बाप का क्या रिश्ता है इसके बारे में बताती थीं। अक्सर घरों में बच्चे अपने माँ बाप के पाँव दबाते थे, दुआएं लेते थे और दुनिया और आखिरत दोनों कमाते थे। इससे घर में खुशहाली और बरकत होती थी। बूढ़े माँ बाप अगर बीमार हो जाते तो इनका बहुत ख्याल रखते थे। आधी बीमारी तो औलाद की फर्माबरदारी से ही ख़त्म हो जाती थी। लेकिन अफसोस आज ऐसा देखने में नहीं आता। आज हर घर के तौर तरीके ही बदल गए। हर शख्स खुद मुख्तार हो गया। बूढ़े माँ बाप की वो इज्जत नहीं रही जैसा कि पहले करते थे, या अल्लाह का हुक्म था कि माँ के पाँव के नीचे जन्नत है। बहन भाइयों का प्यार ख़त्म होता जा रहा है, रिश्ते कमज़ोर होते जा रहे हैं। मुसलमान घरानों में जॉइंट फैमिली बहुत अच्छा होता था। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा बच्चों के लिए था कि बच्चे मिलजुल कर रहते थे, दादा दादी की निगाहों के सामने और अच्छी परवरिश में होते थे, बहुत कुछ सीखते थे। किसी को पार्टी में या दावत में जाना होता था तो बच्चे घर पर रहते। घर में दादा दादी, ताया चाचू, फुप्पो सब होते थे, खूब मज़े करते थे। बच्चों को पता भी नहीं चलता था कि हमारे माँ बाप कहाँ हैं। एक साथ खाना पीना, खेलना कूदना, उनके भी मज़े होते थे। आजकल रिवाज से हटकर हो रहा है। बच्चे कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, माँ बाप को कुछ पता ही नहीं होता और फैमिलीज वैल्यू तो बिल्कुल ही ख़त्म होती जा रही हैं। और सोने पे सुहागा आज की जनरेशन को नई टेक्नोलॉजी ने तो बिल्कुल ही तबाह बर्बाद करके रख दिया। इस मोबाइल ने तो बच्चों को माँ बाप से बहुत दूर कर दिया। घर में होते हुए भी बच्चे माँ बाप के साथ नहीं होते। छोटे बड़ों की तमीज़ नज़र नहीं आती। नसीहत करना तो दूर की बात है, उनके मामले में दखल अंदाजी क्यों कर रहे हैं? आपका क्या लेना देना?
دنیا اچھی بری بات سننے کو تیار ہی نہیں۔ اپنی مرضی کے مالک ہیں، ہر شخص اپنی مرضی کا مالک بن گیا ہے۔ اخلاقیات تو جیسے ان پر ختم ہو گئی ہیں۔ اگر پڑوس کا کوئی بزرگ نظر آتا تو ان سے پوچھتے کہ آپ کو کوئی کام ہو تو ہمیں بتائیں۔ اگر کوئی بزرگ ان کو نظر آ جاتا تو ان کے گھر تک چھوڑ کر آتے، لیکن آج اس طرح نظر نہیں آتا۔ اور اس سے ایک فائدہ یہ ہوتا تھا کہ محلے والوں کو بھی پتہ ہوتا تھا کہ کس گھر کا بچہ کتنا فرمانبردار ہے۔ آج تو ادب آداب سب ختم ہو گئے۔ پڑوسیوں کی تو دور کی بات کریں، اپنے سگے رشتے دار بالکل قریب کے کزن وغیرہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ برتاؤ نہیں رہا جو آج سے پہلے نظر آتا تھا۔ گھر والوں کی فکر نہیں، رات گئے باہر گھومتے پھرتے ہیں، باہر ہی کھانا کھا لیتے ہیں، نہ ماں کا ڈر نہ باپ کا خوف۔ یہی سب چیزیں مسلمان گھرانوں کی روایت کو تباہ کرنے کا سبب بن رہی ہیں۔ اگر یہ سب باتیں آج کے بچوں سے کرو تو کہتے ہیں آپ کا دور اور تھا، یہ نیا دور ہے۔ تو پھر دیکھ لو اس کی بربادی، کیسے پریشان حال پھرتے ہو۔ بڑوں کی بات جب نہیں مانو گے تو یہی حال ہوگا۔ ہر شخص گزرے وقت کو اچھا کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ اس وقت برکتیں تھیں، سکون تھا، اتنا شور اور بھاگ دوڑ کی زندگی نہیں تھی، سب خوش رہتے تھے۔ آج ہر شخص ڈپریشن کا شکار کیوں ہے؟ کوئی پرسکون نظر نہیں آتا۔ ایسا کیوں ہے؟ ہر شخص کو کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے۔ رحمتیں برکتیں سب ختم ہو گئیں، کیونکہ حلال و حرام کا فرق جو ختم ہو گیا۔ حلال کمائی میں اللہ نے برکت رکھی ہے، تھوڑا بھی ہو تو اس میں گزارا ہو جاتا تھا، لیکن آج ہم خود اپنے اوپر حرام کو جائز اور لازم قرار دے رہے ہیں، کیونکہ اپنے اخراجات زیادہ بڑھا دیے ہیں، فضول خرچیاں زیادہ ہو گئی ہیں۔ آج بھی اگر ہم چاہیں تو خود ان چیزوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں اور یہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اپنی آمدنی اور اخراجات کو بیلنس کر کے ہم اس مشکل سے نکل سکتے ہیں، اور اپنے ماں باپ کا ادب، احترام، بڑوں کی عزت، ان سب کو اپنے اوپر لازم قرار دیں۔ پھر دیکھیے کہ گھر میں کیسی رونقیں برکتیں لوٹ کر آتی ہیں، کیسا سکون ہوگا، اور سکون کی نیند سوئیں گے، ہر گھر میں خوشی ہوگی۔ تو چلیں آج ہم سب اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ جو وقت پرانا تھا، واقعی وقت لوٹ کر تو نہیں آتا، لیکن ہم اپنے بزرگوں کی کچھ باتیں اگر ان پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالی ہم سب خوشحال اور پرسکون رہیں گے۔ میں امید کرتی ہوں کہ میرے سب سننے والوں کو آپا کی آج کی تحریر بہت پسند آئے گی، اور آپ اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور میں اپنے اللہ سے دعا گو ہوں کہ یا اللہ آج ہم جس مصیبت و پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں، یہ ایسی ایسی بیماریاں اللہ کسی کو نہ دکھائے اور ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ تعالی آپا آپ کے لیے ایک اور اچھا موضوع لے کر آئے گی۔ اس وقت تک کے لیے اپنی آپا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔